अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। अनदर डे अनदर शो एंड अ लॉट टू डिस्कस अगैन। डिस्कशन बहुत सारे टॉपिक्स पे आज होगी, क्रिकेट से लेके और भी जो हमें आज एक जीत हासिल हुई है उसके वाले से भी बात होगी। मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद है अदील अजहर। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग आप सबको। यस, सवेरा ने बात की जीत की और उस जीत की रामिफिकेशंस भी बड़ी अच्छी हैं। एक अनयूजुअल स्पोर्ट के हवाले से जिस टूर्नामेंट पे हम अपने प्रोग्राम पे ख़ास एक नज़र रखे हुए हैं, लेकिन मैं जब बाकी खबरें देख रहा हूँ तो क्रिकेट का ही गलबा जो है वो फ़िलहाल नज़र आ रहा है, लेकिन थोड़ा बहुत उसको हम कंपनसेट करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। बहरहाल जी, अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एज ऑलवेज व्हाट्सएप एंड स्पोर्ट्स के साथ। सो ओवर टू सवेरा। सो व्हाट्सएप एंड स्पोर्ट्स में सबसे पहले बात करते हैं जो बात आज हम सब करते ही आ रहे थे, पूरा मीडिया ये बात कर रहा था बट डिनाई कर रहा था सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। T20 वर्ल्ड कप में फिट नहीं था, ये कहना है शाहीन शाह अफरीदी का। शाहीन शाह अफरीदी ने ये एतराफ़ कर लिया, एक ही मसल पर काम करना मुश्किल था, कई बार सोचा सब छोड़ना पड़ेगा। बोले मुकम्मल फिट और रिदम में आ चुका हूँ, PSL 8 में कमबैक के लिए तैयार हूँ। PSL दुनिया की बेहतरीन लीग है। शाहीन के एतराफ़ ने PCB मेडिकल पैनल की कारकर्दगी को मशकूक कर दिया। ऑलराइट, बात करते हैं कुछ 5 फरवरी को होने वाले एग्जीबिशन मैच में। वर्ल्ड क्रिकेट का एक मेला सज रहा है बुक्टी स्टेडियम में। कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी एक दूसरे के आमने सामने आ रहे हैं। कोयटा ग्लैडिएटर्स की क़यादत उनके जो कप्तान हैं सरफराज अहमद वो करेंगे, और पेशावर ज़ल्मी की बात करें तो बाबर आजम नए कप्तान पेशावर ज़ल्मी के पोस्ट टीम की क़यादत कर रहे होंगे। टीम के लिए स्क्वाड्स का भी ऐलान कर दिया गया है। And well, we have got a few of the top Pakistani players playing in Quetta. Quetta की टीम में नसीम शाह शामिल हैं, मोहम्मद हसनैन और उमर अकमल जो हैं वो एक्शन में होंगे। शाहिद आफरीदी, उस्मान कादिर और हैदर अली पेशावर ज़ल्मी की नुमाइंदगी करेंगे। शायकीन के लिए स्टेडियम के गेट्स सुबह के 8 बजे ही खोल दिए जाएंगे। टॉस 11 बजे और ये मैच 11:30 बजे शुरू होगा। बिल्कुल जी, मेला सजने वाला है और बुक्टी स्टेडियम में रौनकें बहाल होने वाली हैं। ये मैच एवरीवनस लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। जिस तरह सोल्ड आउट टिकट्स की भी बात हो रही है कि लोग खरीद चुके हैं ये टिकट्स। मूविंग ऑन फर्दर और बात करें, जब भी भारत की बात होती है, वीज़ा इशू की बात होती है और कोई ना कोई पाकिस्तानी या पाकिस्तानी बैकग्राउंड से कोई प्लेयर अगर अटैच्ड हो तो कोई ना कोई वीज़ा इशू ज़रूर आता है। और फिर वो वीज़ा इशू सामने आ गया। उस्मान ख्वाजा की पाकिस्तान में पैदाइश उनकी भारतीय वीज़ा के आड़े आ गई। ऑस्ट्रेलियन टीम के बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा को भारत ने वीज़ा जारी नहीं किया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 4 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ के लिए ऑस्ट्रेलवी टीम सिडनी से भारत के लिए रवाना हो गई है, लेकिन उस्मान ख्वाजा टीम के हमरा ना जा सके। इससे कबल भी उस्मान ख्वाजा को 2011 में भी भारत जाने के लिए वीज़े का मसला हुआ था। ऑस्ट्रेलिया और भारत के दरमियान 4 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ फरवरी से नागपुर में शुरू हुई। बात करते हैं विमेन वर्ल्ड कप के हवाले से। विमेन वर्ल्ड कप खेला जाएगा इस बार साउथ अफ्रीका में, जिसमें शिरकत के लिए पाकिस्तान की खवातीन क्रिकेट टीम पहुंच गई है केप टाउन। ऑस्ट्रेलिया से आए दुबई और दुबई से ये गए हैं केप टाउन। सो मस्ट बी अ वेरी वेरी लॉन्ग जर्नी देयर फॉर द लेडीज देयर। याद रहे जी, पाकिस्तान टीम जो कि पहुंची है 3 फरवरी से अपनी ट्रेनिंग का आगाज़ करेगी। ग्रुप बी में पाकिस्तान टीम है और इट्स कॉल्ड द ग्रुप ऑफ डेथ इन दिस टूर्नामेंट बिकॉज रिवायती हरीफ भारत, वो तो हम कोई सभी किसी टूर्नामेंट के किसी ग्रुप में 2 टीमें भी होंगी तो वो पाकिस्तान और भारत ही होंगी। ICC टूर्नामेंट में इंग्लैंड इसमें शामिल है, वेस्ट इंडीज शामिल है, आयरलैंड इसमें शामिल है। पाकिस्तान अपना पहला मैच रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ 12 फरवरी को केप टाउन में ही खेलेगा। वैसे आई थिंक सवेरा इंग्लैंड और इंडिया तो चलें ज़रा डिफरेंट टीमें हैं, मुश्किल टीमें हैं, लेकिन आई थिंक वी कैन फैंसी आवर चांसेस अगेंस्ट आयरलैंड एंड वेस्ट इंडीज़। लेट्स होप सो, बिकॉज हमारी परफॉर्मेंसेज एटलीस्ट वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट जो है वो बहुत अच्छी रही हैं। और जिस तरह ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पाकिस्तान टीम ने खेला उस पर भी आगे जाके जो है वो डिस्कस करेंगे। बट येस, अ वेरी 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 लॉन्ग फ्लाइट, क्योंकि मेलबर्न से दुबई 3.5 घंटे एंड देन दुबई से केप टाउन की फ्लाइट जो है 3.5 घंटे नहीं हो सकती, 13.5 घंटे। एंड केप टाउन, दुबई से केप टाउन की फ्लाइट जो है वो 8 घंटे 10 मिनट की, विच मीन्स अ लॉट ऑफ ट्रैवलिंग फॉर दीज गर्ल्स। बट येस, रिवायती हरीफ के साथ ही मुकाबला शुरू होगा इन लड़कियों का।
मूविंग ऑन फर्दर, और अच्छी खबर की जहां मैं बात करी थी तो स्पोर्ट्स की दुनिया में पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर, पाकिस्तान ने वेस्ट एशिया बेसबॉल कप 2023 जीत लिया है। फाइनल में पाकिस्तान ने फलस्तीन को 3 के मुकाबले 11 गोल से जो है वो शिकस्त दी, 11 रन शिकस्त दी। कामयाबी के बाद पाकिस्तान ने एशियन गेम्स और एशियन चैंपियनशिप के लिए भी क्वालिफाई कर लिया। सो दिस इज इट फ्रॉम व्हाट्सएप एंड स्पोर्ट्स। बट बेसबॉल अदील, मतलब वी वर फॉलोइंग दिस टूर्नामेंट ऑल टुगेदर, कब टीम्स आई, कब मुकाबला शुरू हुआ, कौन कौन इस मुकाबले में है, एंड पाकिस्तान विनिंग इट। मतलब बेसबॉल जिसपे हम बिल्कुल लाइमलाइट नहीं डाल। और सवेरा, ना सिर्फ पाकिस्तान ये टूर्नामेंट जीता है बल्कि पाकिस्तान की, अगर मैं पूरी परफॉर्मेंस को फॉलो कर रहा था तो बड़े ही ओवरवेलमिंग अंदाज से पाकिस्तान अपने मैचेस जो है वो जीतता हुआ आया है। और हमारी कोशिश होगी कि आगे चल के पाकिस्तान की विनिंग टीम के कैप्टन से भी आपकी इस शो में मुख्तसरन बात कराई जाए इंशाल्लाह आगे चल के। बेसबॉल के हवाले से, जब से पाकिस्तान टीम, अगर आपको याद हो, एक वर्ल्ड टूर्नामेंट में खेलने के लिए पनामा गई थी, उस वक्त से हमारा इस खेल के ऊपर फोकस रहा है। पाकिस्तान बेसबॉल फेडरेशन इज डूइंग एन अमेजिंग जॉब। तमाम फेडरेशंस की तरह इनको भी फंड्स की बड़ी किल्लत का सामना होता है, बट डेफिनेटली देयर आर सम गुड पीपल हु आर रनिंग द शो देयर। और वैसे सवेरा एक बात है, बेसबॉल आपको समझ में आती है? यू अंडरस्टैंड द गेम? कुछ थोड़ा बहुत होम रन और उसके हिसाब से बिल्कुल समझ आती है, मगर अदिल एक चीज जो मैं अभी सोच रही थी ये बात करते हुए कि शायद अब ये जो हमारी पाकिस्तान टीम के बेसबॉल कोच हैं, इनको वो जो हम कोचिंग एक पूरा पैनल बना रहे हैं ना, टीम डायरेक्टर मिकी आर्थर के अंडर, मुझे लगता है कि एक कोच वो भी रखने चाहिए, बिकॉज जिस तरह हमने इंग्लैंड में देखा, इंग्लैंड ने जिस तरह बेसबॉल के कोचेस से फायदा उठाया, 2015 में दे इंडक्टेड बेसबॉल कोचेस इन देयर सिस्टम एंड लुक एट देम नाउ। तो वो बेसबॉल अप्रोच हमेशा बेसबॉल से मिलेगी। जो क्रिकेट में जो स्लॉगिंग की टर्म आई है, एक्चुअली स्लॉगर बेसबॉल में बैटर को ही कहते हैं कि जिसका काम होता है हिट मारना। सो क्रिकेट में बहुत, क्रिकेट में तो आपको पता है यहाँ से निकाल दिया, वो बेसबॉल में एक ही हिट होती है और वो स्लॉगिंग होती है। यस, कभी कभार कोई टैक्टिकल शॉट खेल के जो है आरबीआईज वगैरह, जो रन बैटेड इन जिसको कहते हैं, उसके लिए अक्सर बॉल को प्लेस करके भागा जाता है, लेकिन बेसबॉल इज ऑल अबाउट हिटिंग एंड आई थिंक क्रिकेट कैन लर्न सो मच फ्रॉम बेसबॉल। और यप, हमारे आज के पहले मेहमान हमारे साथ मौजूद। बिल्कुल जी, हमारे आज के पहले मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका वो कहते हैं ना कि चिराग तले अंधेरा होता है, क्योंकि खबरें सब हैं, सारी मुबारकबाद दे दी गई है। जूनियर सिलेक्शन कमेटी के चीफ उनको नामजद किया गया है। कामरान अकमल हमारे साथ मौजूद हैं, कामरान से हम बात करेंगे। कामरान, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। मगर क्या कामरान अभी तक आपको ऑफिशियली इस ओहदे के बारे में बता दिया गया? वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया। देखिए, अभी आपको पता है कि पीसीबी की तरफ से प्रॉपरली प्रेस रिलीज आएगी तो फिर ही जाके पता चलेगा। हाँ, लेकिन एक जो फोन कॉल से बताया जाता है वो डेफिनेटली बताया हुआ, लेकिन ऑफिशियली अभी आपको पता है नोटिफिकेशन, ये सारी चीजें आ जाएगी तो ज्यादा पिक्चर क्लियर नजर आएगी। कामरान, बहुत जिम्मेदारी का काम होता है चीफ सेलेक्टर का। शाहिद खान आफरीदी हमारे शो में ऑफ कोर्स रेगुलर यहाँ पर होते हैं और वो, उनका कोई 1-1.5 महीने का ही टाइम था, लेकिन वो उन्होंने एंजॉय तो किया, लेकिन वो बार बार ये कहते थे कि यार इसमें हर एक के साथ इंसाफ करना पड़ता है। बहुत बहुत जिम्मेदारी का काम है। अपने आप को ज़हनी तौर से, और इतनी इंपॉर्टेंट, आप जूनियर ग्रेड क्रिकेट के बच्चों को सेलेक्ट कर रहे होंगे, उस कमेटी को हेड कर रहे होंगे, इंशाल्लाह आप बन तो जाएंगे चीफ सेलेक्टर। अपने आप को ज़हनी तौर से कैसे तैयार कर रहे हैं इसके लिए कामरान? देखिए अदिल भाई, इसमें कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। जो एक प्रोसेस के साथ खेला भी होता है ना, उसको सारे सिस्टम का पता होता है, प्लेयर्स कैसे जल किया जाता है, कैसे चांस मिलता है, एक टैलेंट भी देखना होता है, एक परफॉर्मेंस भी देखनी होती है। तो ये सारी चीजें सामने रख के मेरे ख्याल से सिलेक्शन होगी, ऑनेस्टी के साथ होगी, टैलेंट और परफॉर्मेंस को क्राइटेरिया बनाना पड़ेगा। और उसके बाद मुश्किल है, ठीक है, लड़का बहुत है, बहुत लड़के हैं जूनियर लेवल पे तो बहुत है। पाकिस्तान टीम में तो बड़ा इजीली सामने नाम होते हैं जी, लड़कों के 25, 26, 28 लड़के बच जाते हैं। जूनियर टीम में मेरे ख्याल से मुश्किल काम होता है, लेकिन ये है कि सबसे बड़ा काम यही होता है। जैसे मेरे जैसे क्रिकेटर है, कोई भी बड़े क्रिकेटर हो, जूनियर लेवल से स्टार्ट करे तो एक आइडिया होता है। तो मेरे ख्याल से मुझे इस चीज का थोड़ा सा एक्सपीरियंस है। क्लब क्रिकेट मैंने खेली हुई बहुत ज्यादा, ग्राउंड में हर जगह, डोमेस्टिक मैंने खेली हुई है, अंडर 19 प्लेयरों के साथ भी मेरे अंडर भी खेले हुए हैं, तो इस चीज का मुझे आइडिया। तो इंशाल्लाह बाकी जो लड़के हैं मेरे साथ, मेरी टीम है, जो मेरे बैच के लड़के हैं, कोई सीनियर है, अमन अजीज जैसे और तैमूर खान जैसे, तो इंशाल्लाह इनका भी फायदा होगा। और बाकी पूरी प्रॉपर जो भी जिम्मेदारी मिलेगी जब फाइनली हो जाएगा, जब किसी की तरफ से सिग्नल आ जाएगा, शेड्यूल सारा बताया जाएगा, कैसे नए सिस्टम को लेकर चलना है, रीजनल क्रिकेट को, डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट को कैसे करवानी है, तो फिर जाकर थोड़े फैसले
ایزی ہو جائیں گے, پھر مائنڈ بھی بننا شروع ہو جائے گا کہ کیسے کام کرنا. بٹ کامران, سب سے مشکل, یہ جو اس عہدے پہ ایک سب سے مشکل چیز ہوتی ہے وہ ہمارے یہاں سفارشی کلچر. وہ سب کو پتا ہے, ہر کسی کو لگتا ہے کہ میرا بیٹا بہت اچھا کھیلتا ہے, چلو جی میرے بیٹے کو پلیز ایک چانس دلوا دیں, یہ کروا دیں. کیا کامران اکمل اپنے اصولوں پہ فٹ ڈاؤن رکھیں گے اور ہمیں یہ کمپرومائزز نہیں دکھیں گے؟ دیکھیں, میرے اصول کمپرومائز تو خیر کوئی بھی نہیں ہوگا, کسی کے بھی نہیں ہوں گے, اور میرے اصول یہ نہیں ہوں گے کہ وہ اس نے مجھ سے ملا نہیں ہے یا اس کے میرے پرسنل کوئی ایسی چیزیں ہیں اس کو میں کرکٹ میں اور لڑکوں میں نہیں لے کے آؤں گا. ٹیلنٹ کو ہمیشہ جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو موقع ملے گا, لیکن ابھی ارلی ہے کچھ کہنا. آپ کو پتا سیرا ابھی نوٹیفیکیشن نہیں ہے آفیشیلی طریقے سے 100% کسی کو بھی شور نہیں ہے, تو اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتا. لیکن ہاں, جتنی اللہ نے مجھے عزت دی ہے اس پاکستان کرکٹ بورڈ کی وجہ سے اور کرکٹ کی وجہ سے, تو انشاءاللہ اس پہ پورا انصاف ہوگا. مل کے کریں گے, جو میری ٹیم ہے, جو میرے ساتھ ہوں گے, جو کسی بھی کے سینئر عہدے دار ہیں, ان سے بالکل ان کو اعتماد میں لے کے اپنا پلانس بتائیں گے, کنونس کریں گے کہ ایسے ہماری کرکٹ ہونی چاہیے جونیئر لیول پہ جیسے چلتی ہوئی آ رہی, اس کو ہم نے بہتر کرنی ہے, بہتر طریقے سے کھلانی ہے. میرا ہمیشہ آپ کو پتا ہے کہ میرا موقف رہا ہے کہ T20 کرکٹ سے سلیکشن نہیں ہونی چاہیے, اور میری ابھی بھی یہی ہوگی چیز ہے کہ انشاءاللہ کہ ہم اپنے بچوں کو, ینگ پلیئروں کو ان کی بیس اچھی بنائیں, وہ ریڈ بال کرکٹ سے لمبی کرکٹ کھیل کے بنے گی. باقی T20 آٹومیٹکلی آ جائے گی کھیلنی. پاور ہٹنگ آج اتنی گیم اویئرنیس ہے, اس کا بھی ہم لوگ تھوڑا سا پیچ رکھیں گے کروانے کا, لیکن موسٹلی زیادہ ہم ریڈ بال کرکٹ 3 ڈے 2 ڈے یہ ساری چیزیں کروائیں گے. کامران, ویسے آپ کو ہم ٹی وی پہ دیکھتے رہتے ہیں, ماشاءاللہ آپ تجزیات بھی کر رہے ہوتے ہیں, اور آپ کو دیکھ کے آج بھی وہ کامران اکمل ہمیں لگتے ہیں جو کہ ظاہر ہے پاکستان کی گرین شرٹ میں کھیلا کرتے تھے. اور میرا یہ خیال ہے کہ مینٹلی آپ ابھی بھی کرکٹ کے لیے تیار ہیں, فزیکلی بھی تیار ہیں آپ. تو آپ کے پاس جب یہ چیف سلیکٹر والا رول آیا تو آپ نے ان کو کہا نہیں کہ یار میں تو ابھی خود کرکٹر ہوں, آپ مجھ سے سلیکشن کا جو ہے وہ یہاں پہ کام کرا رہے ہیں. سو آپ کی کرکٹ جو ہے, آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے وہ متاثر ہوگی جو آپ کے ایمبیشنز ہیں آگے کھیلنے کی, یا پھر آپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ نہیں اب میں نیکسٹ لیول پہ جانا چاہتا ہوں تو کرکٹ کو فی الحال خیر بات کہہ دوں؟ دیکھیے دل, اللہ نے بڑی عزت دی ہے, جتنی بھی کرکٹ کھیلی ہے میں نے اوور ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے 50+ ہے, 150+ ہو گیا, یہ جتنے بھی میچز ہیں وہ. لیکن ایک ٹائم ہوتا ہے, اور ٹھیک ہے میں یہ نہیں خواہش کرتا تھا, میرا گراؤنڈ میں کی کرکٹ کور کرتی تھی, میری خواہش ہوتی تھی میں ڈومیسٹک بھی کھیل رہا ہوں تو 100% دوں. پچھلے کوئی 2 بورڈز آئے ہیں 2 سال سے, جیسا سسٹم تھا 6 ٹیموں کا, اس کی وجہ سے ہمارے کرکٹرز بہت زیادہ اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. کوئی چھوڑ گئے ہوئے تھے, پاکستان گراس روٹ لیول ختم ہو گیا ہوا تھا, اپرچونٹی نہیں مل رہی تھی, تو ان کا بس انہوں نے جیسے بھی ہم جیسے سینئر پلیئروں کے ساتھ جیسے بہیویئر رکھا ہوا تھا تو اس سے تھوڑا اندازہ ہوا تھا, تو یہ سمجھے کہ میری ناراضگی کی وجہ سے میں ڈومیسٹک میں نے چھوڑ دی تھی. پاکستان سے اب میرا نکال کے مجھے اب ڈومیسٹک بھی کھیلنی چاہیے. ہاں باہر میری کوئی بھی کمٹمنٹ ہوتی ہے 8-10 دن کی 15 دن کی, کوئی لیگ چھوٹی موٹی ہوتی ہے, اس میں میں ضرور پارٹیسپیٹ کرتا ہوں. جیسے میں ابھی آسٹریلیا گیا تھا, آگے بھی ہوگی فزیکل میری کرکٹ, ابھی بھی میں کھیل رہا ہوں, کلب کرکٹ بھی کھیل رہا ہوں, تو انشاءاللہ وہ چلتی رہے گی. لیکن سب سے پہلے اب میرا کام ہے, جو میری ذمہ داری مجھے ملے گی جب 100%, تو انشاءاللہ یہ بچوں کو تیار کر کے آگے اپنی ڈومیسٹک ٹیموں میں, یہ میرا, میں آپ کو ابھی یہ میرا موقف نہیں ہوگا تو میں انڈر 19 جو بچے کھیل رہے ہیں پرفارمنس کر رہے ہیں انڈر 19 میں, اور میں اپنی ہائی مینجمنٹ کو کنونس کروں ان کو پاکستان ٹیم میں بھیجوں. میں ان کو کنونس کروں گا ایک پروسیس کے ساتھ کہ ان کو آپ ڈومیسٹک ٹیموں میں کھلائیں, ریجنل کرکٹ میں کھلائیں, ڈپارٹمنٹ کرکٹ میں کھلائیں, وہاں پہ آپ ان کی اصل ٹرائل, وہاں پہ آپ ان کو چیک کریں, پرفارمنس کریں, اس کے بعد پھر آپ ان کا پاتھ وے بنائیں کہ پاکستان ٹیم میں کہاں پہنچنے کا, انڈر 19 کے ٹورڈ ہوں, 18 کے ٹورڈ ہوں, وہاں پہ بھجوائیں. نہ کہ میں ان کو ایسے اپنے نمبر بنانے کے لیے کہ پاکستان ٹیم میں بھجواؤں, وہ مجھے پتا, میں خود کہتا رہا ہوں کہ ایک پروسیس کے ساتھ آئے گا لڑکا, وہ زیادہ محنت کرے گا اور بڑا نام بنے گا, گریٹ پلیئرز بنے گے جیسے ہمارے پاس کے گریٹ بنے ہیں. فرنٹ ٹیم میں گریٹ جیسے بابر آیا, بیسک کے ساتھ آیا, آپ دیکھیں انڈر 90, یہ سارے پروسیس کے ساتھ آیا, تو آج وہ ورلڈ کے پلیئروں میں نام آتا ہے نا اس کا. تو ہم نے ایسے پلیئرز بنانے ہیں, شارٹ کٹ راستے سے نہیں بنانے. T20 کی پرفارمنس دیکھ کے T20 کرکٹ کھلا کے پاکستان ٹیم میں نہیں لانا. میرا موقف میری جو ڈومین میں ہوگا وہ یہ ہوگا کہ میں ان کو لمبی کرکٹ کھلاؤں, 3 ڈیز زیادہ سے زیادہ کھلاؤ, 1 ڈے کھلاؤ,
T20 بھی ٹھیک ہے, اگنور نہیں کر سکتے, لیکن ایک اس کا چھوٹا سا ہم لوگ ٹائم ضرور رکھیں گے کھلانے کے لیے, لیکن 80 to 90% سائڈ بال کرکٹ ہوگی. اور کامران بہت بہت یہ امپورٹنٹ جگہ ہے وہ اس وجہ سے کیونکہ آپ کی سلیکشن پہ بیس کرے گی کہ بیس کیا بن رہی ہے ٹیم پاکستان کی, کیونکہ جب تک وہ کہتے ہیں نا ایک سٹریم لائن بنتی ہے, ایک سپلائی چین مینجمنٹ ہوتی ہے, جب تک جو ہے وہ سپلائی پراپر آئے گی نہیں, ایک لڑکا اچھی طریقے سے پوری اس ڈومیسٹک کی جو پورا اسٹرگل ہے اس سے گزر کر نہیں آئے گا, تب تک وہ پاکستان ٹیم کو صحیح سے سرو نہیں کر سکے گا. سو ایک یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوگی. مگر یہ جو پوری ٹیم آپ کے انڈر جو ساری ابھی تک جو اناؤنس ہو رہی ہے, کیونکہ آپ جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہیں, ہمیں بھی پتہ ہے کہ آفیشیل پریس ریلیز نہیں آئی ہے. سہیل تنویر ہے, عامر نذیر ہے, تیمور خان, جنید خان, فیصل اطہر, کیسر عباس اینڈ ثناء اللہ بلوچ. آپ اگری ہیں اس پوری ٹیم جو آپ کے انڈر ہے, بیکاز چیف کے پاس ہی رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ٹیم سلیکٹ کر سکے. دیکھیے بالکل ہے, اور ٹیم نو ڈاؤٹ بہت بڑی ہے, لیکن ابھی فی الحال آپ کو پتا ہے کہ ڈومیسٹک ہے ساری, تو آگے ابھی ہم نظر نہیں آ رہا کوئی انٹرنیشنل ایونٹ کہ جس کے لیے ٹیم بنائی جائے. شاید مینجمنٹ نے اس لیے ٹیم اتنی بڑی بنائی ہے کہ ساری کرکٹ پورے پاکستان میں کور کر سکے. اتنی زیادہ ریجنز ہیں, اور انڈر 13 ہے, انڈر 15 ہے, انڈر 16, انڈر 19 ہے, تو اس کے لیے پھر آپ کو پتا کہ دیکھنا, آرگنائز کرنا اور ایک ایک لڑکے کو دیکھنا, تو میرے خیال سے انہوں نے یہ سوچ کر ٹیم اتنی بڑی بنائی ہے. لیکن انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے, سہیل تنویر ہے, جنید خان ہے, فیصل اطہر ہے, کیسر عباس ہے, تیمور خان ہے, اور یہ ساری جو عامر نذیر ہے پہلے بھی سلیکشن کمیٹی میں رہے ہیں, ان کا بھی آئیڈیا ہوگا کہ ان کے آئیڈیا ہوگا یہ کہ ان کے پاس لڑکے جو ہوں گے جو ان کے ساتھ کھیلتے رہے, ان کے انڈر کھیلتے رہے ہیں, جن کو دیکھا ہوا ہے, تو یہ تھوڑی ہیلپ ہو جائے گی. تو اس میں ابھی فی الحال ہماری پروگرس ہوگی جو بھی, کہ جتنی دیر ڈومیسٹک ہو رہی ہے, یہ کرکٹ ہو رہی ہے, اس میں اچھا ٹیلنٹ, اچھے پلیئرز کھیلے, اپرچونٹی ملے, لمبی نہ کہ 1-2 میچز ملے, ایٹ لیسٹ 3-3, 4-4 میچز اتنے ملے کہ اپنا آپ کو دکھا سکیں. اس حساب سے پھر ہم لوگوں کو پلیئرز ملیں گے. بڑا ہمارا ایک المیہ ہے کہ ایک میچ میں نہیں ہوتا, دوسرے لڑکوں کو oblige کرتے, اس کی بات آ رہی ہے, وہ کہا جا رہا ہے. میرا نہیں خیال کہ ہماری مینجمنٹ اس پہ کوئی کمپرومائز کرے گی, چاہے پرفارمنس ہو نہ ہو پورا, لیکن موقع 100% ضرور ملے گا. اور ٹیم سے مجھے پورا امید ہے. باقی جب ہو جائے گا کام شروع, جب پلانز آ جائیں گے, جب آفیشیلی پھر میں بولوں گا, سارا کچھ میڈیا کے سامنے آ جائے گا, تو پھر وہ اس وقت زیادہ میرے خیال سے اچھی بات ہوگی, پلانز بتائے جائیں گے تو صحیح رہے گا. کامران, یہ ایک سوال اور میں جاننا چاہوں گا کہ آپ نے اپنی پرائیورٹی تو بتائی کہ لمبی کرکٹ کھلوانا ہے, آپ کو فوکس جو ہے ان کا 3 ڈے 4 ڈے کرکٹ پہ لے کر آنا ہے, لیکن ظاہر ہم یہ جانتے ہیں کہ اب سے کچھ مہینوں پہلے پاکستان میں ایک پاکستان جونیئر لیگ بھی ہوئی تھی, اور جس کا پورا مقصد جو ہے وہ یہ کہ تیز فارمیٹ کی کرکٹ یعنی T20 کے لیے پاکستان کے لیے نئے ٹیلنٹ کو سامنے لے کر آنا تھا. اب آپ اتنی امپورٹنٹ پوزیشن پہ ہوں گے کامران, پاکستان جونیئر لیگ ظاہر ہے اب تو ڈیفنکٹ ہو چکی ہے, اب تو وہ ختم ہو گئی ہے لیگ, لیکن کیا اس کے پلیئرز سے مستفید ہوں گے, کیا ان کے ریکارڈز نکال کے چیک کرنے ہیں, ان لڑکوں کو آگے موقع دیا جائے گا؟ بیکاز دیکھیے کرکٹ کی تمام تر سیاست سے بالا تر ہو کر ان لڑکوں میں سے کچھ نے ٹیلنٹس کا تو بڑا زبردست مظاہرہ کیا اور باہر کے پلیئرز کے ساتھ انہوں نے کھیلے اور اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا. تو پاکستان جونیئر لیگ کے ٹیلنٹ کے حوالے سے کامران کچھ پلان ہے آپ کا؟ دیکھیے بالکل پلان ہے, وہ ان لڑکوں کا سب کو پتا ہے, بچے کو پتا ہے. اور دیکھیے یہ T20 کرکٹ ہوئی ہے جو رمیش بھائی نے کروائی ہے, ہر چیئرمین کا اپنا ویژن ہوتا ہے, لیکن میرا موقف یہ ہوتا ہے ہمیشہ سے ہی کہ جو آپ کا بچے کی جہاں سے بیس بننی ہوتی ہے نا, وہ T20 سے نہیں بنے گی, وہ آپ کی بنے گی لمبی کرکٹ سے. اور جو لڑکے ہیں موقع ملے گا, ٹیمیں بڑھ گئی ہیں, میرے خیال سے اگر 6 ٹیمیں ہوتی نا تو جو جیسی لیگ ہوئی ہے ان میں سے کئی لڑکے اگنور ہو جاتے. اب یہ سب لڑکے نظروں میں یہ اپنے اپنے ریجنل سے کھیلیں گے, ٹیمیں کی تعداد بڑھ گئی ہے, موقع ملیں گے, کھلے موقع ملیں گے, اور لڑکے اچھے ہیں, اور ان کو میرے خیال سے پورا موقع, اب ان کا موقع یہ ہے اسے T20 کی طرف ہم نے نہیں ان کو لگانا. میں نے کہا نا T20 جیسے آپ نے بتایا جونیئر لیگ ہوئی ہے, کروائیں گے ضرور T20 کا ٹورنامنٹ, لیکن میری زیادہ پریورٹی ہوگی 80 سے 90% کے ہم لوگ ان کو لمبی کرکٹ کھلائیں, جس سے بالرز بھی بنیں گے, لمبے اوورز کریں گے, فٹنس آئے گی بالرز کی. آج کل جو فٹنس کا ایشو ہے, بیٹسمینوں کی ٹیکنیک, ٹیمپرامنٹ نظر آئے گا, لمبے رنز کرنے کا شوق ہوگا, تو اس چیز پہ ہم لوگوں کو اب ان کی طرف لانا پڑے گا. کلب لیول پہ ڈسٹرکٹ انڈر 15, یہ ساری چیزیں میرے خیال سے
ऐसे चलेंगी और एक पूरा प्रोसेस बनाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं अभी भी क्लब क्रिकेट देखता हूँ। मुझे पता है कि ये जो हमारा जो एवरग्रीन मैं समझता हूँ कि जो सिस्टम था पाकिस्तान की क्रिकेट का वो वापस आ रहा है, उससे क्लब भर जाते थे। अभी वो जब से आए हैं, ये नया बोर्ड आया, मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि हमारे क्लब भर गए हैं, लड़के आना शुरू हो गए, उनको एक होप नजर आई है, तो उन चीजों से फर्क पड़ेगा। और इंशाल्लाह ये जो जूनियर लीग के लड़के हैं ये सारे कोई इनमें से एक भी इग्नोर नहीं होगा, वो अपनी अपनी रीजनल डिस्ट्रिक्ट सारी टीमों की तरफ से वो खेलते हुए नजर आएंगे। ग्रेट। एंड आई होप ये जो कहा जाता था सपोजिटली कि पाकिस्तान में टैलेंट खत्म हो गया है, टैलेंट नहीं है, जो लड़के खेल रहे वही है, ये स्टेटमेंट्स इनसे हमारी जान छूटेगी। बट कामरान, ये तो हमने आपकी जो सामने एक ओहदा आया आपका उसके हवाले से बात की। एक और चीज़ जो कि पाकिस्तान क्रिकेट में इस वक्त हो रही है, अनोखी सी चीज़, मिकी आथर का अपॉइंट होना एज द टीम डायरेक्टर, वर्चुअल कोचिंग यानी ऑनलाइन कोचिंग होगी। कामरान, इसके हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, मेरा नो डाउट पाकिस्तान के वो कोच रहे हैं, जो भी थे मसले मेरे साथ भी थे, आप कह सकते हैं उम्र के साथ है तो मेरे साथ भी होंगे, बिल्कुल। लेकिन अब भूलना चाहिए, लेकिन मैंने कभी देखा नहीं है। अब आई डोंट नो, उसमें अभी प्रॉपरली पीसीबी ने प्रेस रिलीज नहीं की, उनकी तरफ से नहीं आई, कैसे क्या नाम है वो कोचिंग करेंगे, कैसे टीम के साथ रहेंगे, ऐसे मीडिया की बातें हैं। लेकिन मेरे ख्याल से ये नया एक्सपीरियंस होगा जैसे जूनियर लीग का होगा, तो लेट्स सी ये कितना कामयाब होता है, देखते हैं। लेकिन ये है कि इस टाइम हम लोगों को जरूरत भी है पाकिस्तान की टीम ऊपर जाए, एक उनका विजन बने, एक मेंटालिटी थोड़ी सी चेंज हो, जो मैं खुद आपके सामने अभी भी मैं बोल, तो एक मेंटालिटी आपको भी नजर आ रही थी, मेंटालिटी एग्रेसिव नहीं थी, बड़ी एक मेरे ख्याल से अनफॉर्चुनेटली मैं बोलूंगा, मुझे कहना तो नहीं चाहिए कि वो इंटेंट नजर नहीं आता था जीतने वाला, थोड़ा मेरे ख्याल से ये नजर आता था कि यार अपने आप को बचा लो, थोड़ा सेल्फिश थोड़ा सा नजर आता था। ये नहीं कि वो लड़के ऐसा कर रहे होंगे, या मेरा क्रिकेट एक्सपीरियंस ये कह रहा था वो चेंज करने की जरूरत थी। तो वो मेरे ख्याल से इसमें वो शायद कामयाब हो जाए, फिर वो देख लेंगे, जो साथ दूसरा पैनल होगा कोचिंग का वो शायद उनको बताएं। लेकिन ये है कि एक नई चीज है, देखनी पड़ेगी, जब आएगी, जब यूज होगी। मैं हमेशा कहता हूँ फिर अर्ली ऑन कुछ कहना जरा मुश्किल होता है, चाहे इस टाइम मुझे कहा जा रहा है मैं चीफ सेलेक्टर हूँ या नहीं हूँ, लेकिन जब होगी उस वक्त ही पता चलेगा। और कामरान, वैसे आप क्वेटा में होने वाले एग्जीबिशन मैच में भी कहना चाहिए कि आप डग आउट में मौजूद होंगे, आपको कोचिंग का रोल जो है वो उस मैच में दिया गया है, तो मुझे ऐसा लग रहा है दैट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आपके लिए डिसाइड कर लिया है मेरे ख्याल से कि बस कामरान को जो है ना अब हम ऐसे ही मैनेजरियल अब इनको जो है ना कोई दफ्तरी जिम्मेदारियां जो है हम देंगे रादर देन ग्राउंड के मुकाबले में। तो एक्साइटेड, लुकिंग फॉरवर्ड, बड़ा हिस्टोरिकल मैच होने वाला है क्वेटा में। जी डेफिनेटली, मैं कहता हूँ कि बड़ी खुशी की बात है। मैं वहाँ पे 4 डे क्रिकेट फर्स्ट टाइम मैं खेलने गया था, तो मैंने कहा यार हम लोग कितने लकी हैं, इतना जबरदस्त शहर है, इतने जबरदस्त लोग हैं वहाँ पे, इतना जबरदस्त स्टेडियम है। अगर वो टेलीवाइज होगा ना, जैसा खूबसूरत स्टेडियम है, वर्ल्ड के जो बेस्ट स्टेडियम होते हैं ना, कि पिच को लेके, ग्राउंड को लेके, उसके बाद जो उसकी सराउंडिंग है, जो उसका एनवायरनमेंट है, जो उसकी खूबसूरती है, वो मेरे ख्याल से वो उन स्टेडियम के साथ मैच करेगी। ऐसा स्टेडियम है, और पूरा क्रेडिट देना चाहिए बलोचिस्तान की गवर्नमेंट को, पीसीबी को, जो उन्होंने बात की है, मैच करवा रहे हैं वहाँ पे लोकल लड़कों के लिए। बड़ी मेरे ख्याल से अपॉर्चुनिटी है, एक मोटिवेशन है क्रिकेट की तरफ, वहाँ पे टैलेंट पड़ा है, लड़के कितने आ रहे हैं, तो ये सारी चीजें हम लोगों को मिलेंगी। और उसमें आसिफ गफूर साहब जो कोर कमांडर है, उनकी बड़ी कोशिश है, उनकी ख्वाहिश थी कि वहाँ पे मैच हो। बड़े जबरदस्त इंसान है, हम लोग 1-2 बार मिले हुए हैं, उनको शौक है वहाँ पे क्रिकेट करवाने का, और इंशाल्लाह उनके ताउन से, उनकी कोशिश से वहाँ पे क्रिकेट होनी चाहिए। और ये एक रास्ता बना, तो जबरदस्त इनिशिएटिव है, और इसको मेरे ख्याल से कैरी ऑन होना चाहिए। सिर्फ ये नहीं है एग्जीबिशन मैच हो, वहाँ पे अंडर 19, 18 के, डोमेस्टिक के, पीएसएल के मैचेस हो, कोटा अपना होम टाउन बनाए, वहाँ पे इतना क्राउड आएगा। तो ये चीजें अब हमने हर तरफ फैलानी है, तो ये बड़ा जबरदस्त काम किया है। शुरुआत है, पहला कदम है, एंड आई होप कि आगे बहुत सारे और मैचेस हमें देखने को मिले। बट कामरान, जब ये हम बात कर ही रहे हैं, तो क्या कामरान अकमल ने ये सोचा है कि अब कामरान अकमल भी कोचिंग कोर्सेज शुरू करेंगे? क्योंकि हम हमेशा कामरान एक चीज़ ये देखते हैं, देखें आपकी क्रिकेटिंग नॉलेज, आप जितना रेगुलरिटी क्रिकेट से अटैच रहते हैं, जितना अपनी फिटनेस पे काम करते हैं, हमारे यहाँ कोचिंग कोर्सेज करके कोचेस कम आ रहे हैं, इसी वजह से हमें ढूंढना पड़ता है और मिकी आथर को एक वर्चुअल कोच बनाना पड़ता है। आपको लगता है कि आप कोचिंग कोर्सेज की तरफ भी जाएंगे?
دیکھیے جو بھی ٹائم ملے گا ڈیفینیٹلی NCA کروائے گی تو بالکل پارٹیسپیٹ کریں گے جب فری ہوں گے. تو دیکھیے یہ تو ایکسٹرا ایک آپ کہہ سکتے ہیں نالج ہے, لیکن آپ کا اصل چاہے آپ کوچنگ بھی کر لیں, کوچنگ کورس بھی کر لیں, ہم سکلین بھائی نے بھی کیے ہوئے ہیں, سب نے کیے ہوئے ہیں, لیکن اس کو مینجمنٹ کیسے کرنی ہے وہ ساری چیزیں میرے خیال سے آپ اتنی جب انٹرنیشنل کرکٹ کھیل لیتے ہیں وہ اس میں آپ سیکھ لیتے ہیں ساری چیزیں کیا کرنا چاہیے. اب کوچنگ کورس میں کر کے آپ پاکستان ٹیم کے ساتھ ہوں, وہاں جا کے آپ شاٹیں بتا رہے ہوں, آپ کا تو کام یہی ہے کہ آپ جب کوچنگ کورس کر لیں, بڑے نام ہے جیسے جس میں 50 ٹیسٹ میچ کھیلے ہوئے ہیں, وہ پھر وہ اسٹارٹ کریں نا انڈر 19 انڈر 15 سے. پاکستان ٹیم میں تو نہ جا کے کریں, وہاں جا کے تو نہیں نا ریم شاٹ سکھانی پڑے, کریکٹ سکھانی پڑے, وہ نیچے سے تیار ہو کے جائیں. تو انشاءاللہ میرا کام جو ہوگا گراؤنڈ میں بھی ہوگا, انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا. جیسے زلمی ٹیم نے مجھے رکھا ہے بیٹنگ, جب کیمپ لگے گا اس وقت بھی بیٹنگ کے لیے رکھا ہے, تو یہ ساری چیزیں ہم لوگوں کو گراس روٹ لیول پہ کرنی پڑیں گی چاہے جو بھی ہو. لیکن کوچنگ کورس کر لیں گے, جب بھی موقع ملے گا ٹائم ملے گا وہ بھی ساتھ چلتا رہے گا. لیکن یہ ہے کہ اس میں اگر ہو جائے تو کوئی ایسی برائی بھی نہیں ہے. پریکٹیکل امپورٹنٹ ہے وہ آپ کو پتا ہے انٹرنیشنل کرکٹ ہے جتنی اللہ نے کھلائی ہے, اس کا کوئی بھی پلیئر ہو اس کا وہی سب سے بڑا کوچنگ کورس ہوتا ہے. رائٹ کامران تھینک یو سو مچ. پریکٹیکل بھی امپورٹنٹ ہے, آف کورس تھیوری بھی امپورٹنٹ ہے, کچھ سیکھیں رکھنی ہے, بٹ لاٹس آف بیسٹ وشز, بہت ساری نیک تمنائیں, نیک خواہشات, بہت امپورٹنٹ رول دیا ہے ہمارے پروگرام میں. آف کورس شاہد خان آفریدی, سویرا سبزار جو فوکس کرتے ہیں وہ اسی عمر کی کرکٹ پہ کرتے ہیں کہ اصل کرکٹ تو اسی ایج میں سکھائی جاتی ہے. اور کامران اکمل کے آئی تھنک کہنا پڑے گا, ویسے کامران کھل کے یہ بات نہیں بول رہے تھے کہ کریئر کا اب نیکسٹ سٹیج یہاں پہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے, جس میں مور آف مینیجریل رولز کی بات ہوگی. سیکنڈ اننگ جو ہے وہ کامران اکمل جو ہے وہ شروعات کر رہے ہیں, اینڈ بہت امپورٹنٹ یہ پوسٹ ہے, بیکاز جو سیکھنا ہے, جو ہم مائنڈ سیٹ کی تبدیلی کہتے ہیں نا, وہ مائنڈ سیٹ کی تبدیلی یہیں اسی جونیئر لیول پہ آتی ہے. وین یو ٹاک اباؤٹ انڈر 13, انڈر 16, انڈر 19. اور عدیل مجھے بات کر کے, ایٹ لیسٹ کامران سے بات کر کے یہ بہت ایک تسلی ہوئی ہے کہ یس وی آر ناٹ رننگ آفٹر T20 فارمیٹ. دس از ایکچولی کوائٹ گڈ. ویسے آنیسٹلی اسپیکنگ ظاہر ہے وہی ہر بورڈ کا اپنا ایک سرٹن پرسپیکٹو ہوتا ہے. رمیز کا ہم نے دیکھا تھا کہ ان کا بالکل ڈفرنٹ پرسپیکٹو تھا. انگلینڈ کی کرکٹ دیکھ کے رمیز نے کہا تھا کہ جی ہم بھی اپنے T20 کرکٹر جو ہے وہ ٹیسٹ میچ میں لائیں گے. ایک مائنڈ باگلنگ اسٹیٹمنٹ انہوں نے بہرحال دی تھی. ابھی اب سے کچھ منٹ پہلے ہی عمر فاروق کارلسن کا آرٹیکل اپلوڈ ہوا, انٹرویو انہوں نے مصباح الحق کا لیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ مصباح, انہوں نے PCB جو ایک بار پھر سے آرتھر کو ہائر کر رہا ہے اس کے بارے میں کہا اٹس اے سلیپ آن پاکستان کرکٹ, یعنی پاکستان کرکٹ کے منہ پر ایک تماچا ہے, اور کہتے ہیں کہ ہمارا اپنا سسٹم ہے جو کہ ہمارے اپنے کوچز اور لوگوں کو ڈس رسپیکٹ کر رہا ہے. غالباً مصباح کا جو پوائنٹ آف ویو ہے, اٹس ناٹ اباؤٹ کہ مصباح کوئی بیڈ پوائنٹ یا کوئی کہنا چاہیے کہ کوئی ان کے کوئی جیلسی والا فیکٹر ہوگا یا کچھ ہوگا, لیکن واقعی جس طرح ہاتھ منہ دھو کے ہم مکی آرتھر کے پیچھے پڑے ہیں اور ایک نیا بالکل تجربہ کرنے والے ہیں, کل بھی ہم بات کر رہے تھے, یہ بہت ایک رسکی اسٹریٹجی بہرحال ہے پاکستان کرکٹ کے لیے. تو کافی سخت الفاظ کا استعمال کیا ہے, بالکل سخت الفاظ کا ضرور استعمال کیا, بٹ پھر میں عدیل ہمیشہ جب یہ ایک سوال آتا ہے تو اس کے کاؤنٹر میں یہ سوال آتا ہے کہ ٹھیک ہے پھر کون سے کوچ ہمارے, میں اگر اپنے لوکل کوچز کی بات کروں, if I talk about the heroes and legends of our coaches, تو وہ اپنے اورا سے نہیں نکلتے کہ وہ آگے کسی کو ایکسپلین کر سکیں. وہ لڑکوں کی کمپلین ہی سب سے زیادہ یہ ہوتی تھی کہ وہ اپنی ایگزامپلز دیتے رہتے تھے, ہم نے ایسا کیا تھا, ہم نے ایسا کیا تھا. اس وجہ سے لڑکے ان کے ساتھ اچھی پرفارمنس نہیں کر سکتے تھے, اور نہیں آئی پرفارمنسز جب ہمارے لیجنڈز جو ہیں وہ اٹیچ ہوئے ٹیم پاکستان کے ساتھ. اس کے بعد اگر ہم کوئی ایسا کوچ ہائر کریں جس کا کرکٹنگ ایکسپیرینس بہت کم ہے, تو اس پہ لڑکے کہتے تھے کہ یار اس نے خود نہیں کھیلا, اس نے 1-2 ٹیسٹ کھیلے ہیں, اس کے اپنے کتنے رن ہیں جو یہ ہمیں بتا رہا ہے. تو ہم ایک بہت جیپرڈی میں, اور ہم وہ کہتے ہیں نا کہ ہمارا وہ کولونیل مائنڈ سیٹ ابھی بھی ہے کہ اگر ایک فورن کوچ آ رہا ہے جو کہ اس نے کچھ کرکٹ نہیں کھیلی مگر وہ صحیح کہہ رہا ہوگا, تو اس کولونیل مائنڈ سیٹ کو یا تو فائٹ کریں, یا پھر اس مائنڈ سیٹ کو فائٹ کریں کہ ہمارے جو لیجنڈز ہیں وہ اپنے اورا سے نکل کے باہر اور پھر سکھائیں پلیئرز. نہیں بالکل, سچ اے ویلڈ پوائنٹ کہ جی مجھے یاد ہے جاوید میاں جیسا عظیم کھلاڑی ہم نے کوچ بنایا تھا, اور وہ شاہد آفریدی کو بار بار اشارے کر کے آئی ریئلی کانٹ فارگیٹ, لالا اپنی نیشنل گیم کھیل رہے ہیں اور وہ لالا کو کہہ جا رہے ہیں روکو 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 روکو, کیوں روکو بھائی, اس کی گیم ہے. اور وہ کہتے تھے کہ باب وولمر جب آئے تھے تو باب وولمر ہمیشہ لالا کو یہی کہا کرتے تھے کہ تمہاری جو گیم ہے تم وہی کھیلو, کوئی بھی اس کو چینج نہیں کر سکتا ایٹ دس ایج اینڈ آل. سو آئی تھنک پروفیشنلزم کا سویرا ایک ڈفرنس تو ہوتا ہے. بہرحال جی کچھ بات کرتے ہیں کوئٹہ کے اس ایگزیبیشن میچ کے حوالے سے جو کہ 5 فروری کو اتوار کے دن کھیلا جائے گا. اس حوالے سے ہمارے نمائندے محمد عاطف
कोयटा बुक्टी स्टेडियम में मौजूद हैं। आइए सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी बिल्कुल, पेशावर ज़िलमी और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान 5 फरवरी को नवाब अकबर बुक्टी स्टेडियम कोयटा में जो नुमाइशी मैच होने जा रहा है उसके हवाले से तमाम तर तैयारियां जो है मुकम्मल कर ली गई हैं। ग्राउंड की तज़ीन और आराइश भी मुकम्मल कर ली गई है और जो पिच की तैयारी है वो भी अपने आखिरी मराहिल में है। इस वक्त PCB मैनेजमेंट कमेटी के मेंबर गुल काकड़ साहब मेरे साथ मौजूद है। आइए उनसे मज़ीद तफसील जानते हैं कि तैयारियाँ किन मराहिल में हैं। जी गुल साहब बताइएगा कि 3-4 दिन रह गए हैं मैच में, टीमों की आमद के हवाले से, ग्राउंड की जो बाकी इंतजामात हैं उसके हवाले से बताएं। थैंक यू सो मच टीवी, आप लोगों ने बड़ी हेल्प की है। हमारी गुजारिश ये है कि इस अगरचे ये इवेंट जो है वो नुमाइशी है, नो डाउट कि ये हमारा नुमाइशी मैच है, लेकिन इस मैच के इनेकाद से हमारे दरवाजे खुल जाएंगे नेशनल और इंटरनेशनल क्रिकेट को, नंबर 1। दूसरी बात यह है जो हम जोर दे रहे हैं कि ये बहुत बड़ा नोबल काज है, इस अगेंस्ट दहशतगर्दी, अगेंस्ट टेररिज्म, अगेंस्ट जो है वो जो जहालत है, इसके ख़िलाफ़। इसलिए हम चाहते हैं कि ये स्टेडियम इंशाल्लाह आपको जैम पैक नज़र आएगा। उसकी तैयारियां तकरीबन 90% मुकम्मल हो चुकी हैं। आप देख रहे हैं कि हमारी विकेट तैयार हो गई है, ग्राउंड तैयार हो गया है, तमाम सिटिंग अरेंजमेंट हो गई है, टीमों को कन्फर्मेशन हो गई है। जो खिलाड़ी बांग्लादेश प्रीमियर लीग में मसरूफ़ थे, PCB ने इनको तमाम कॉन्ट्रैक्ट्स जो है वो ख़त्म करा के फौरी तौर पर वो कल जो है पाकिस्तान रिपोर्ट कर रहे हैं। और हमारे पास जो है 3 और 4 तारीख को तमाम इंटरनेशनल प्लेयर्स कोयटा में मौजूद होंगे। उनकी बुकिंग हो चुकी है, उनकी अरेंजमेंट हो चुकी हैं, तमाम सिक्योरिटी इंतजाम हो चुके हैं। जो एक इंटरनेशनल मैच के लिए रिक्वायरमेंट होती है वो तकरीबन हम 90-95% हम पहुंच चुके हैं। जी, जैसा कि आपने सुना कि गुल काकड़ साहब का कहना था कि तमाम जो इंतज़ामात है 90 से 95% मुकम्मल हो चुके हैं और जो टिमों की आमद है वो भी 3 तारीख को जो है दोनों टीमें कोयटा पहुंच जाएंगी और 5 तारीख को जो है ये क्रिकेट का जो बड़ा मेला है वो सजेगा। टिकटों की फ़रोख्त भी जारी है, 20 रुपये जो है वो कम से कम कीमत रखी गई है टिकटों की। और इस वक्त भी जो है इस ग्राउंड के बाहर शायकीन क्रिकेट बड़ी तादाद में मौजूद हैं और टिकट्स ख़रीद रहे हैं। सिक्योरिटी के इंतज़ामात भी जो है मुकम्मल कर लिए गए हैं। फुल प्रूफ सिक्योरिटी जो है वो सूबाई हुकूमत और जो पाक फौज है उसकी जानिब से फराम की जा रही है। जी तो ये आई थिंक थोड़ा सा जो शायद मेरे ख्याल से यहाँ पे कंफ्यूजन है वो ये कि सवेरा द प्लेयर जो BPL में खेल रहे हैं वो नहीं आ रहे हैं इस मैच में खेलने के लिए। प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। वो अपने टाइम से ही जैसे कि पहले कमिटेड था वापस आ रहे हैं, लेकिन उनके ना होने के बावजूद आई थिंक पाकिस्तान के जो टॉप चंद प्लेयर्स हैं वो इस मैच में एक्शन में नजर आने वाले हैं। ऑफ कोर्स बाबर आजम विल बी देयर, सरफराज विल बी देयर, हसनैन नसीम शाह एक्शन में नजर आएंगे, हैदर अली वहां पर होंगे एंड वाओ दैट्स गोना बी सम मैच। शाहिद खान अफरीदी ऑफ कोर्स एक्शन में नजर आएंगे। अल्लाह ताला लाला की कमर की हिफाजत करे। हाँ, यानी आप ये सोचें कि PSL 8 में आपको शाहिद खान अफरीदी एक्शन में नहीं दिखेंगे, मगर जो लोग मिस कर रहे हैं शाहिद खान अफरीदी का एक्शन इन द फील्ड वो बुक्टी स्टेडियम का या तो रुख कर लें या फिर जो है अगर तो वो YouTube पे या जहां भी स्ट्रीम हो रहा होगा वहां वो देख सकेंगे शाहिद खान अफरीदी को इन एक्शन। सो यस, तैयारियां जोरों शोरों से हैं, जिस तरह काकड़ साहब ने बताया कि 95% तैयारियां हो चुकी हैं, which means everyone's getting ready। और अभी बड़ा सूरज चमकता हुआ दिख रहा था। यानी कोयटा में जो खूबसूरत होता है मौसम वो ये जब वहाँ पे सर्दी के साथ ये धूप निकली हुई होती है तो उसका एक अलग अपना मजा होता है। लेकिन आई थिंक वो जो स्टेडियम के पीछे डेकोरेशन वगैरह हुई हुई थी दैट इज लुकिंग प्रीटी गुड। इसका मतलब है कि तैयारियां अपनी जो है वो इस वक्त पूरे बामे अरूज पर हैं। वैसे इस वक्त बताते चलें कि इस वक्त कुछ लाइव क्रिकेट भी हो रही है सवेरा। तीसरा ODI मैच किम्बर्ली में खेला जा रहा है बिटवीन इंग्लैंड एंड साउथ अफ्रीका। 14 रन पे इंग्लैंड ने अपनी 3 विकेटें गंवा दी थी, लेकिन बड़ी जबरदस्त पार्टनरशिप चल रही है जो रूट और जॉस बटलर एंड डेविड मलान के दरमियान। 80 रन बना लिए हैं, 3 ही खिलाड़ी आउट हुए हैं। और सवेरा ये मैच इस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है कि साउथ अफ्रीका अगर ये मैच जीतने में कामयाब हो जाता है दे विल ऑलमोस्ट इंश्योर देयर डायरेक्ट क्वालिफिकेशन टू द वर्ल्ड कप, और वरना अगर वो ये हार गए मैच तो उन्हें क्वालिफिकेशन के मरहले से गुजरना पड़ेगा। बिल्कुल सोचें जरा, साउथ अफ्रीका जैसी टीम जिसको कि एक क्वालिफायर खेलना पड़ेगा विद सो मेनी बिग नेम्स, मगर वही है कि जब तक एक टीम हो के जेलन हो के ना खेले, इंडिविजुअल्स की तरह खेले, तो फिर यही हालात होते हैं जो इस वक्त साउथ अफ्रीका के हुए हैं। सो लेट्स होप कि साउथ अफ्रीका को क्वालिफायर ना खेला जाए। एंड वेस्ट एशिया बेसबॉल कप 2023 जीतने वाली पाकिस्तान की टीम के कप्तान फ़ाकिर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त, तो उनसे फ़कीर हुसैन साहब को हम खुशामदीद कहते हैं गेम सेट मैच पे, एंड ट्रॉफी के साथ वो इस वक्त मौजूद है। तो सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो
اور کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. پہلے تو میں اپنے رب کا بڑا شکر گزار ہوں جس نے ہمیں یہ فتح نصیب کی. پھر میں اپنے آفیشیلز، اپنے کوچز، اپنے فیڈریشن کے صدر فخر علی شاہ کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں یہ موقع پرووائڈ کیا ہے اور آرگنائز کیا ہے اس ٹورنامنٹ کو اسلام آباد پاکستان میں. اور جس طرح ہمارے کوچز کی، ہمارے آفیشیل کی، ہمارے پریزیڈنٹ فخر علی شاہ کی محنت تھی وہ آج رنگ لائی ہے. ماشاءاللہ فقیر صاحب بڑا زبردست آپ لوگ کھیلے اور میں آپ لوگ کی پرفارمنس ہم لوگ یہاں پہ بڑا فالو کر رہے تھے. یعنی آپ تو کوئی قریبی مقابلہ، نزدیکی مقابلہ کھیلنے کے موڈی میں نہیں تھے. شری لنکا ڈیفینڈنگ چیمپئن، آپ نے ان کو ایک بڑے یک طرفہ مقابلے کے بعد ہرایا. پھر آج فائنل میں فلسطین جو ٹورنامنٹ اچھا کھیلتی ہوئی آ رہی تھی ان کو بھی کافی حد تک یک طرفہ مقابلے کے بعد آپ نے جو ہے وہ شکست دی. تو مجھے لگ رہا ہے کہ بڑا زبردست ماشاءاللہ ہمارے کھلاڑیوں کا کمبینیشن بن گیا ہے اور ایشین گیمز کے لیے اور ایشیا کپ کے لیے زبردست میرے خیال سے ایک ہمارا جو پورا یونٹ جو ہے وہ وجود میں آ گیا ہے. جس طرح ابھی ہماری تیاری، اب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ون سائیڈڈ ٹورنامنٹ میں رہے ہیں تو یہ ہماری کوچز کی محنت تھی. پچھلے 2 سال سے ہم بیٹ کر رہے تھے تو سری لنکا کے خلاف ہم نے تیاری کی ہے اس لحاظ سے. تو ہمیں اپنے کوچز کے، اپنے پریزیڈنٹ فخر علی شاہ کا بہت شکر گزار ہوں اور اس کی محنت ہے جو ہم آج وکٹری اسٹینڈ پہ کھڑے ہیں. یہ سب انہی کی محنت کا نتیجہ ہے. اور نہ صرف مطلب یہاں وکٹری سٹینڈ پہ آپ کھڑے ہیں، ایشین گیمز اور ایشین چیمپئن شپ میں کوالیفیکیشن جو ہونا پاکستان ٹیم کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے. بیکاز ہم صرف کرکٹ کے چرچے سنتے ہیں، کرکٹ کی باتیں سنتے ہیں، مگر بیس بال میں یہ جو ہے وہ ایک چیز اچیو کرنا، یہ تو بہت ہی خوشی کی بات ہے. فخر علی شاہ صاحب کا بہت یہ ایفرٹ ہے اور جس طرح بیس بال کو پروموٹ کرنے میں بالکل فخر صاحب بہت زبردست کام پاکستان میں. ابھی یہ جو کوریج ہو رہی ہے انشاءاللہ ہمارے ینگسٹر اس میں انوالو ہوں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ اس سے زیادہ ہماری جو بیس بال ہے پروموٹ ہوگی. اچھا فقیر صاحب ذرا یہ بھی بتائیے کہ آپ اپنے بارے میں ذرا کچھ بتائیں ہمیں. آپ کا اپنا تعلق کہاں سے ہے؟ پاکستان میں تو جب بچہ بہت چھوٹا ہوتا ہے تو کرکٹ کا بیٹ ہاتھ میں تھامتا ہے، یہ بیس بال کا بیٹ آپ کے ہاتھ کہاں سے آ گیا؟ ذرا کچھ اپنی بھی اپنے کہانی بتائیے آپ. میں بیسیکلی خیبر پختونخوا کے ضلع چارسدہ سے میرا تعلق ہے. بول رہے اور ہاں پلاسٹ ہے جو مرضی بتائیں. اور میرا جو تعلق ہے وہ بیسیکلی آرمی کے ڈپارٹمنٹ سے. اور کرکٹر تو ہم بیسک ہی ہوتے ہیں تو ہمیں جس طرح یہ اپرچونٹی مل گئی ہے، ہمیں موقع مل گیا تو ایک دن کھیلتے فخر علی شاہ صاحب نے ہمیں پک کر لیا ہے نیشنل ٹیم کے لیے اور آج یہ نتیجہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ زبردست. جی ہم 2 ورلڈ بیس بال کلاسک امریکہ میں گئے تھے 2016 میں، پھر 20 میں ہم ایریزونا گئے تھے. ابھی یہ ریسنٹلی ہم پاناما سے ہو کے آئے ہیں. تو یہ سب جو ہے نا یہ ہمارے پریزیڈنٹ سید فخر علی شاہ صاحب کی جو محنت کا نتیجہ ہے جس سے ہم اس مقام تک پہنچے اور ہم یہ کامیاب ہوئے ہیں. بھائی بہت اعلیٰ، بھائی بہت اعلیٰ. فخر صاحب چھا گئے ہیں، بہت شکریہ فخر صاحب. آپ کا بھی ہمارے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں اور فقیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کے لیے. آپ کے لیے بہت ساری بیسٹ وشز. ماشاءاللہ ایشین چیمپئن شپ میں بھی جائیں گے، ایشین گیمز میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے اور آئی تھنک وی ہیو اے سالڈ چانس فار دا میڈل دیئر جس طرح ہماری ٹیم نے پرفارمنس دی ہے. سویرا کچھ بات کرتے ہیں شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے ایک بار پھر سے. شاہین شاہ آفریدی جو ہے وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں اس وقت، وہ کیا بات کر رہے ہیں اس وقت، اپنی انجری کے حوالے سے کیا بات کر رہے ہیں. بہت ضروری ہوتا ہے ایک پلیئر کا ویسے ہی فٹنس اینڈ دین مینٹلی فٹ ہونا کہ اس ایبلٹی کو وہ آگے اپلائی کر سکیں. اور ورلڈ کپ میں آپ کو دیکھا کہ شاہین شاہ آفریدی واز ناٹ 100% فٹ، جو کہ آپ کو بہت ویزیبل تھا، ان کی بولنگ میں بھی آپ کو دکھ رہا تھا. اینڈ مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی پلیئر کے کریئر کے ساتھ اس طرح سٹریس آؤٹ کرنا چاہیے یا کھیلنا چاہیے کہ ایک پوائنٹ پہ وہ یہ سوچیں کہ وہ اب وہ کبھی کھیل ہی نہیں سکیں گے. ود دیٹ مجھے لگتا ہے کہ بڑی آنیسٹی سے میڈیکل ڈپارٹمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ویدر دس پلیئر از میچ فٹ اور ناٹ، چاہے گیم کے لیے وہ بہت ضروری ہو یا نہیں، بٹ دس شوڈ بی ریئلی امپورٹنٹ. میرے خیال سے اسی کے ساتھ گیم سیٹ میچ کا وقت یہاں پہ ختم ہوا ہے. تو سویرا اور عدیل کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.